हेडलाइंस आपने देखी। अब तक की हेडलाइंस अब कराची FM 96 पर भी बराह रास्त सुन सकते हैं। और अभी आपको अहम तरीन खबर से आगाह कर दें कि पाकिस्तान के सरबराह फारूक सत्तार ने सियासत छोड़ने का ऐलान कर दिया। फारूक सत्तार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि वो सियासत छोड़ने का ऐलान करते हैं। एमकेएम रहनुमाओं और कारकुनान की जानिब से फारूक सत्तार को मनाने की कोशिश की गई। इस वक्त PIB में उनकी रिहाइशगाह पर क्या सूरत हाल है, जानते हैं नुमाइंदा अब तक जैन अली से। जैन, बताइएगा क्या तफसीलात मौसूल हो रही हैं? जी बिल्कुल, एमकेएम पाकिस्तान के जो सरबराह है डॉक्टर फारूक सत्तार, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि वो अपने साथियों के रवैये पर नाराज हैं और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि वो जो है वो पार्टी की सरबराही समेत सियासत छोड़ने का उन्होंने ऐलान किया है। और इस वक्त जो है वो एमकेएम पाकिस्तान के जो कारकुनान है वो डॉक्टर फारूक सत्तार की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद हैं और मुसलसल उनकी जानिब से ये अपील की जा रही है कि वो फारूक सत्तार अपने फैसले को वापस लें। और फारूक सत्तार और दीगर एमकेएम पाकिस्तान के जो रहनुमा है वो एमकेएम पाकिस्तान के साबिक सरबराह फारूक सत्तार की रिहाइशगाह पर जो है वो मौजूद हैं। और इस वक्त ऊपर एक मुशावरती इजलास कहा जा सकता है कि चल रहा है, जिसमें सीनियर रहनुमा बैठे हैं और उनकी जानिब से फारूक सत्तार को अपना फैसला वापस लेने का कहा जा रहा है। जिस तरीके से देखने में ये आया है कि एमकेएम के जो रहनुमा हैं, जिसमें वसीम अख्तर, नसरीन जलील, जो शदीद अदालत के बाइस जो है वो सियासी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं ले रही थी, वो भी आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के मौके पर यहाँ पहुंची हैं। इसके अलावा आमिर खान जो बैरून मुल्क में थे वो वहाँ से एयरपोर्ट से सीधा डायरेक्ट यहाँ पर पहुंचे। इसी तरीके से दीगर रहनुमा है जिन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, तो वो तमाम तर रहनुमा यहाँ पर मौजूद हैं। और इस वक्त एमकेएम पाकिस्तान के जो साबिक सरबराह कहा जा सकता है, जिन्हें फारूक सत्तार को वो जो है वो उनकी रिहाइशगाह के अंदर मौजूद है, कारकुनान बाहर मौजूद है। मुसलसल ये कहना है उनका कि इस फैसले को वापस लिया जाए। फारूक सत्तार ने कहा है कि वो माजी के किसी भी ऐसे मामले को दोहराने के हक में नहीं है और जो गुज़िश्ता रोज उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसको गलत अंदाज में लिया गया और उन पर अदम एतमाद किया गया। ये एक उनके लिए इंतहाई तकलीफ से बात थी, जिसके बाद उन्होंने ये फैसला किया कि वो इस फैसले को जो है वो ले के इतना फैसला कि एमकेएम पाकिस्तान की सरबराही समेत सियासत से ही अलग हो जाए। साथ साथ उन्होंने अपने सियासत के जो 38 साल हैं उससे भी एक एक दिन और एक एक वाक़या जो है वो गिनवाने की कोशिश की कि किस तरीके से नशेब व फराज देखे उन्होंने आल पाकिस्तान महाजिर स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन से लेकर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान तक के। साथ साथ उनका ये भी कहना था कि 22 अगस्त की बात की सूरत हाल को किस तरीके से उन्होंने हैंडल किया और उसके बाद की क्या सूरत हाल रही वो सबके सामने रही। उसके बाद इस तरीके का उनके मुताल्लिक जो है वो गुमान किया गया कि शायद उन्होंने जो है वो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर अपनी मनमानी की या अपनी मर्जी के फैसले के मुताबिक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। तो ये एक इंतहाई तकलीफ की बात उनके लिए रही, जिसके बाद उन्होंने ये फैसला किया। और अब एक बार फिर से तैयारियां की जा रही है मीडिया टॉक की और यही इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि एमकेएम पाकिस्तान के जो रहनुमा है वो अब यहाँ पर आकर मीडिया से मुखातिब होंगे और उनसे अपना आइंदा का जो लायामल है उस हवाले से जो है वो बताएंगे कि एमकेएम पाकिस्तान का मुस्तकबिल में क्या लायामल होगा और किस तरीके से इस कारवां को आगे बढ़ाना है। साथ साथ एक इंतहाई अहम बात फारूक सत्तार ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के आखिर में कही। उन्होंने ये कहा कि वो हर सूरत चहलम के बाद यादगार शोहदा यानी कि जिना ग्राउंड और 90 जिसको कहा जाता है 90 के अतराफ में वाक़ जिना ग्राउंड है, उस जिना ग्राउंड में यादगार शोहदा बनाई गई है जहां एमकेएम को बारहा जाने से रोका गया है। अब उन्होंने इस बात का ऐलान किया है कि वो चहलम के बाद हर सूरत यादगार शोहदा पर जाएंगे अपने शहीद कारकुनों की याद में और उनकी इस यादगार पर वो जरूर हाजिरी देंगे। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि शोहदा कब्रिस्तान में जहाँ तदफीन हुई है एमपीएम जो लंदन पाकिस्तान समेत जब एक ही हुआ करती थी उस वक्त जो कारकुनान थे उन तमाम की तदफीन वहाँ हुई है, जिसमें डॉक्टर इमरान फारूक समेत कई बड़े नाम हैं जो वहाँ मदफून है। उनका ये कहना है कि अब वो उस मुकाम पर जरूर जाएंगे चहलम के बाद। ये पहली दफा ऐसी सूरत हाल नजर आई है कि एमकेएम पाकिस्तान ने अटैकिंग पोजीशन पर इस तरीके का डिसीजन लिया है और ये कहा है कि अब वो अपने पुराने मरकज यानी कि 90 से मुतसल जिना ग्राउंड और यादगार शोहदा पर जाएंगे। इससे कबल देखने में ये आता था कि जब भी कोई इस तरीके की डिमांड उनके सामने से आती थी उसके बाद अगर रोक दिया जाता था तो एमकेएम पाकिस्तान अपना फैसला वापस लेकर रुक जाती थी। इसकी एक मिसाल 5 नवंबर के जलसे में भी देखने में आई जब उनको मज़ार कायद पर और फिर शाराए कायदीन पर जलसे की इजाजत नहीं दी गई, तो उसके बाद उन्होंने अपनी जगह की तब्दीली की और जलसे को जो है वो लियाकताबाद 10 नंबर के पुल पर मुंतकिल किया। लेकिन अब वाज़े तौर पर फारूक सत्तार ने एक सख्त लबो लहजे में ये कहा है कि वो चहलम के बाद हर सूरत यादगार शोहदा पर जाएंगे।
اب MQM پاکستان کی جانب سے ایک بار پھر سے میڈیا ٹاک کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ وہ اسٹیج جو اب سے کچھ دیر قبل جہاں فاروق ستار نے میڈیا ٹاک کی تھی، اب اسی مقام سے MQM پاکستان ایک بار پھر سے مخاطب ہوگی اور اپنا آئندہ کا جو لائے عمل ہے اس حوالے سے نہ صرف اعلان کرے گی بلکہ واضح طور پر پالیسی بھی دے گی، کیونکہ یہ ایک انتہائی اہم موڑ آیا ہے MQM پاکستان کی سیاست میں کہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ MQM پاکستان کے ایک سربراہ فاروق ستار جنہوں نے سربراہی کا بیڑا اٹھایا تھا اور 22 اگست کے بعد اس بکھری MQM کو ایک جگہ پر جمع کر آگے اس کارروائی کو بڑھایا تھا، آج انہوں نے ہی اس کارروائی سے جو ہے وہ علیحدگی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو کارکنان کی آمد کا یہاں سلسلہ ہے وہ اس وقت بھی جاری ہے۔ فاروق ستار کی رہائش گاہ کے اطراف کی تینوں گلیوں میں کارکنان موجود ہیں۔ اب سے کچھ دیر قبل تک جو رہنما ہے وہ یہاں پر موجود تھے، وقتاً فوقتاً وہ کارکنان سے خطاب بھی کرتے نظر آ رہے تھے، لیکن اب ایسا نظر آتا ہے کہ ٹوٹل جو کنٹرول ہے وہ کارکنان کا ہی یہاں پر ہے اور وہ یہاں پر موجود ہے۔ جو مرکزی قائدین ہیں وہ فاروق ستار کی رہائش گاہ کے اندر موجود ہے، جبکہ جو دیگر UC چیئرمین اور کونسلر سمیت جو دیگر علاقائی عہدیداران ہیں وہ اس وقت یہاں پر موجود نہیں ہے۔ اور اب MQM پاکستان کے کچھ رہنما گھر سے باہر کی جانب آئے ہیں اور اب باقاعدہ میڈیا کو آگاہ کریں گے اپنے آئندہ کے لائے عمل کے حوالے سے۔ کارکنان کی بہت بڑی تعداد یہاں موجود ہے، جس کی وجہ سے شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے یہاں پر رہنماؤں کو گفتگو کرنے میں بھی، اور ایک بار اب یہاں پر MQM پاکستان کا جو ترانہ ہے وہ بجا دیا گیا ہے، جس کے بعد کارکنان تالی بجا کر نعرے لگا کر اس کا جو ہے وہ جواب دیتے نظر آ رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ MQM شعبہ خواتین کی جو اراکین یہاں پر موجود ہیں وہ بھی کسی حد تک اب کچھ مطمئن نظر آتی ہے، تو اس سے امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید اندر جو بات ہوئی ہے کارکنان کے درمیان اور اس کے علاوہ جو رہنماؤں کی آپس میں مشاورت ہوئی ہے وہ کسی حد تک جو ہے وہ مثبت ضرور رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے زین، یہاں یہ بھی بتائے گا کہ کچھ اطلاعات ایسی بھی آ رہی ہیں کہ 1-on-1 ملاقات ہوئی ہے ڈاکٹر فاروق ستار اور عامر خان کے درمیان، اور کچھ دیر بعد ایک بار پھر سے اعلان ہوگا اور فاروق ستار آئندہ کے مستقبل کے حوالے سے اہم اعلان کریں گے، کیا صداقت ہے اس خبر میں؟ جی بالکل، جس طریقے سے عامر خان ایئرپورٹ سے سیدھا PID پہنچے ہیں اس وقت بھی انہوں نے کوشش کی کہ وہ فاروق ستار کے ساتھ ہی پریس کانفرنس پر موجود رہیں، لیکن فاروق ستار نے آنکھوں کے اشارے سے انہیں یہ اشارہ دیا کہ وہ گھر کے اندر اس وقت جو ہے وہ جائیں اور وہ میڈیا سے بات کر رہے ہیں۔ لیکن جیسے انہوں نے اعلان کیا ہے اپنی سیاست سے برطرف ہونے کا، سیاست چھوڑنے کا، پارٹی کی سربراہی چھوڑنے کا، اس کے فوراً بعد ہم نے یہ دیکھا کہ یہاں پر میئر کراچی وسیم اختر سامنے آئے، اس کے علاوہ فیصل سبزواری سامنے آئے، کامران تیزوری سامنے آئے، اس کے علاوہ نسرین جلیل خود چل کر سامنے آئی اور انہوں نے فاروق ستار کو اس اعلان کرنے سے روکا، لیکن فاروق ستار اپنی بات مکمل کر کے یہاں سے اٹھے ہیں اور میئر کراچی کی جانب سے تمام تر جو مائکس لگائے گئے تھے پریس کانفرنس کے لیے انہیں بھی سامنے سے ہٹایا گیا۔ اس کے علاوہ ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ اب یہ پریس کانفرنس یہی پر جو ہے وہ اختتام پذیر ہوتی ہے اور مزید بات نہیں کی جائے گی، اور وہ فاروق ستار کو اپنے ہمراہ یہاں سے اپنے ان کے رہائش گاہ میں لے گئے، لیکن گلی بہت تنگ ہے اور بہت مشکلات ہوئی ہے یہاں پر اتنی پبلک کے درمیان میں، تو یہ بھی اطلاعات موصول ہوئی کہ کچھ لوگوں کی طبیعت یہاں پر خراب ہوئی ہے، جس کی وجہ سے فوری طور پر فاروق ستار کو یہاں سے اندر موو کرایا ہے اور اندر ملاقات ضرور ہوئی ہے عامر خان کی فاروق ستار سے۔ اس کے علاوہ جو دیگر اراکین رابطہ کمیٹی ہے ان سے بھی بات ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ڈیولپمنٹ یہ بھی سامنے آئی ہے کہ MQM پاکستان کا جو شعبہ اطلاعات ہے جو کل دن سے جو ہے وہ غیر فعال نظر آ رہا تھا وہ ایک بار پھر سے فعال ہو گیا ہے، تو اس بات کی یہ عکاسی کرتا نظر آتا ہے کہ شاید معاملات جو ہیں وہ کسی حد تک حل ہو چکے ہیں اور اب جو رہنما گھروں سے باہر آئے ہیں وہ بھی کسی حد تک جو ہے وہ ان کی باڈی لینگویج بتا رہی ہے کہ وہ مثبت ہے، اور MQM پاکستان کے جو سربراہ ہے ڈاکٹر فاروق ستار ان کی جانب سے جو ہے وہ اندر یہ اطلاعات آ رہی ہے کہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ پارٹی کی جو سربراہی ہے اسے برقرار رکھیں گے۔ تاہم اس بات کا اب تک اعلان نہیں کیا گیا ہے، نہ ہی واضح طور پر باہر آ کر میڈیا کو یا کارکنان کو اس حوالے سے کچھ کہا گیا ہے۔ البتہ اندر سے جو ذرائع سے اطلاعات موصول ہو رہی ہے اس کے مطابق یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ نسرین جلیل اور وسیم اختر اور عامر خان فاروق ستار کو منانے میں کامیاب ہو گئے ہیں اور انہیں اس بات پر آمادہ کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ وہ اس تمام تر صورتحال کو
किसी तरीके से कंटिन्यू करें, ना कि वो अपने सफर को इख्तिताम पजीर करें। और साथ साथ ये भी कहा गया है कि आने वाले वक्त में इस तरीके की कोई भी सूरत हाल होगी तो उसमें तंजीमी नज़्म व ज़ब्त को मुकम्मल जो है वो फॉलो किया जाएगा, और तंजीमी नज़्म व ज़ब्त के एंड मुताबिक ही जो आपस में इख्तिलाफात हो या इख्तिलाफ राय हो उसका जो है वो इजहार किया जाए। इस वक्त जो एमकेएम के रहनुमाओं की घर से बाहर आने की आमद का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। कारकुनान मुसलसल नारेबाजी कर रहे हैं फारूक सत्तार के हक में, और एक मजबूत एंड कह सकते हैं आज फारूक सत्तार के हवाले से कि आज फारूक सत्तार को एक अच्छा प्लेटफॉर्म कारकुनान की जानिब से भी फराहम हुआ है, जब इतनी बड़ी तादाद में लोग उनके रिहाइश गाह के बाहर मौजूद हैं और उनकी हिमायत में मुसलसल नारेबाजी करते नजर आ रहे हैं। अब से कुछ देर बाद बाकायदा जब इस बात का ऐलान किया जाएगा कि अंदर जो भी मामलात हुए हैं वो उसमें क्या तय पाया है, तो उसके बाद ये बात वाज़ेह हो सकेगी। लेकिन अगर इस वक्त की बात की जाए तो हमारे ज़राए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि एमकेएम पाकिस्तान के जो फारूक सत्तार हैं, जो साबिक सरबराह हैं, वो जो है वो मान गए हैं और उन्होंने जो है वो इस तमाम तर सूरत हाल को कंटिन्यू करने पर अपनी जो है वो रजामंदी कर दी है। बाज़ाब्ता ऐलान अब से कुछ देर बाद किया जाएगा। कारकुनान की जानिब से नारेबाजी की जा रही है। इसके अलावा वो तमाम तर कारकुनान जो गलियों के एतराफ में मौजूद थे वो एक बार फिर से फारूक सत्तार की रिहाइशगाह का जो मरकजी दरवाजा है उसके बाहर जो है वो आकर जमा हो गए हैं और मुसलसल फारूक सत्तार के हक में नारेबाजी कर रहे हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से कहा जाए तो फारूक सत्तार ने आज अकेले प्रेस कॉन्फ्रेंस का कॉल दी, एक सोशल मीडिया के जरिए एक मैसेज मीडिया को कन्वे किया और उसके बाद अपनी रिहाइशगाह पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस तलब की और उससे उन्होंने अकेले ही खिताब किया, ना कि किसी और रहनुमा को साथ दिया। अलबत्ता इस मौके पर ये बात जरूर देखने में आई कि फारूक सत्तार ने न सिर्फ अपनी खिदमात को जो है वो आज गिनवाया है, बल्कि इसके अलावा उन्होंने पार्टी के जो दीगर कारकुनान है उनसे भी खुल के जो है वो नाराजगी का इजहार किया है। किसी किस्म की लाव लपेट की बात आज नहीं की गई है, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बात की गई है, नाम लेकर बात की गई है और उसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि जो मुशावरत में लोग मौजूद थे उनकी जानिब से ये बात क्यों सामने नहीं रखी गई। जब ये बातें सामने आ रही थी कि एमकेएम पाकिस्तान के जो सरबराह है उन्होंने कोई डील कर ली है या कोई इस तरीके का मामला है, उसमें उन्होंने नाम गिनवाया जिसमें फैसल सब्जवारी, कामरान तिजोरी, इसके अलावा वसीम अख्तर, इसके अलावा ख्वाजा इजहारुल हसन और शब्बीर कायम खान समेत उन्होंने दीगर रहनुमाओं के नाम लेकर कहा कि ये उस वक्त मौजूद थे जब ये मुशावरत का अमल जो है वो जारी था और मुशावरती अमल मुकम्मल किया गया था। उसके बाद जब उनकी जात पर यह एतराज़ लगाया गया तो इन रहनुमाओं ने क्यों अपना मौक़िफ़ पेश नहीं किया, क्यों इस बात की वजाहत पेश नहीं की कि इस तमाम पर मामले के दरमियान वो खुद भी मौजूद थे और वो इस बात के गवाह थे जो भी मुशावरती अमल जो है वो एमकेएम पाकिस्तान ने किया था। साथ साथ उन्होंने अपनी गिरफ्तारी के हवाले से भी एक अहम इंकशाफ किया जिसमें उन्होंने ये कहा कि जब 22 अगस्त की रात को कराची प्रेस क्लब के बाहर से फारूक सत्तार को कानून नाफिज करने वाले इदारों ने अपनी हिरासत में लिया तो उनकी रिहाई पर उन्होंने ये कहा कि साबिक गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद की जानिब से पाक से ज़मीन पार्टी के जो सदर हैं अनीस अहमद कायम खानी, उनको ये कहा गया है कि फारूक सत्तार की रिहाई में साबिक गवर्नर डॉक्टर इशरतुल इबाद ने जो है वो किरदार को अदा किया। जबकि इस हवाले से डॉक्टर इशरतुल इबाद ने कभी भी फारूक सत्तार के सामने कोई बात नहीं की, इस बात को भी उन्होंने दोहराया और साथ साथ उन्होंने ये बात भी की कि अब उन्होंने ये एक फैसला लिया है, ये उनकी जाती हैसियत का फैसला है और अब ये इत्तलात मौसूल हो रही है कि एमकेएम फारूक सत्तार जो है वो अब से कुछ देर के बाद बाज़ाब्ता तौर पर इस बात का ऐलान भी कर देंगे कि उन्होंने जो है वो इस फैसले को वापस किया है। जी अच्छा, ये बताइएगा क्या इस बारे में कुछ मुसद्दिक़ इत्तलात आ रही हैं कि वाकई डॉक्टर फारूक सत्तार को मना लिया गया है? क्योंकि इस वक्त जो बाहर के हम मनाजिर देख रहे हैं उसमें तो अभी तक ऐसे ही लग रहा है कि जो राब्ता कमेटी के मेंबरान हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि डॉक्टर फारूक सत्तार को मना लिया जाए। क्या इत्तलात हैं? जी, जो ज़राए से इत्तलात मौसूल हो रही है उसमें ये ज़रूर कहा जा रहा है कि फारूक सत्तार ने जो है वो किसी हद तक रजामंदी का इजहार किया है, लेकिन इस बात को हतमी उसी वक्त कहा जा सकेगा जब एमकेएम राब्ता कमेटी का कोई जिम्मेदार यानी सीनियर डिप्टी कन्वीनर आमिर खान जो यहाँ मौजूद है उनकी जानिब से इस बात का ऐलान किया जाए या फिर जो एमकेएम पाकिस्तान के साबिक सरबराह है डॉक्टर फारूक सत्तार उनकी जानिब से इस बात का ऐलान किया जाए कि उन्होंने मुस्तकबिल के हवाले से क्या फैसला किया है
یہ بات واضح ہو سکے گی۔ البتہ جو ذرائع ہمارے موجود ہیں انہوں نے اس بات کی ضرور تصدیق کی ہے کہ فاروق ستار نے کسی حد تک معاملات پر جو ہے وہ رضامندی کا اظہار کیا ہے۔ اب آنے والی کیا صورتحال ہے یہ اب سے کچھ دیر کے بعد بھی واضح ہو سکتی ہے۔ اچھا زین، یہ بھی بتائیے گا کیا فاروق ستار گھر سے باہر آ گئے؟ جی بالکل، ان کو گھر سے باہر آنے کی جو تیاریاں ہیں وہ مکمل کر لی گئی ہیں، اسٹیج بنا دیا گیا ہے، ایک بہت بڑا جمع غفیر ہے یہاں پر، کارکنان ایک بہت بڑی تعداد میں دروازے کے باہر موجود ہیں اور انہیں جو لوگ اندر موجود ہیں گھر سے باہر آنے میں شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ بات ابھی تک واضح نہیں ہو سکی ہے کہ فاروق ستار گھر سے باہر آنے میں کامیاب ہو سکے یا نہیں ہو سکے۔ صحیح زین، یہاں یہ بھی بتائے گا کہ اطلاعات ایسی ہیں کہ رابطہ کمیٹی ہنگامی پریس کانفرنس کرے گی، کیونکہ رابطہ کمیٹی کے ممبران یہاں موجود ہیں، تو یہ کانفرنس کب ہوگی، کہاں ہوگی، کتنی دیر میں ہوگی، ایجنڈا کیا ہوگا، اس بارے میں کوئی وضاحت آئی؟ جی بالکل، اس حوالے سے جو ہماری بات ہوئی ہے اراکین رابطہ کمیٹی سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اسی مقام پر پریس کانفرنس کی جائے گی جہاں اب سے کچھ دیر قبل فاروق ستار نے پریس کانفرنس کی ہے، اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو اس وقت کی صورتحال ہے اس پر تفصیلی طور پر بات چیت رابطہ کمیٹی کرے گی۔ اس حوالے سے جو رابطہ کمیٹی کے سینئر ممبرز ہیں انہوں نے ایم کیو ایم پاکستان کے جو سربراہ ہیں ان سے بات بھی کی ہے اور مشاورت بھی کی ہے، اس کی جو بھی بات چیت ہوئی ہے، جو بھی معاملات ہوئے ہیں اس پر جو ہے وہ تفصیلی طور پر بات کی جائے گی، اور تقریباً پریس کانفرنس کی جو تیاری ہے وہ مکمل کر لی گئی ہے، اور اب سے کچھ دیر کے بعد جب رہنما باہر آئیں گے تو وہ باقاعدہ یہاں پر میڈیا ٹاک کریں گے۔ لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے، انہیں یہاں سے میڈیا ٹاک کا جو مقام ہے وہاں سے پیچھے ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور فیصل سبزواری خود درمیان میں موجود ہے، میئر کراچی وسیم اختر یہاں پر موجود ہے، اس کے علاوہ سید امین الحق بھی یہاں پر موجود ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر فاروق ستار اپنی والدہ اور اپنی جو اہلیہ ہیں ان کے ہمراہ موجود ہیں، ان کے درمیان ان کے بالکل برابر میں عامر خان موجود ہے، اور اس کے برابر میں جو ہے وہ قمر نویز جمیل موجود ہے۔ تو ایم کیو ایم کی جو اس وقت یہ سمجھنے کی سینئر قیادت ہے وہ اس وقت آ کر میڈیا ٹاک کے لیے بیٹھ چکی ہے، اور اس وقت تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور اس وقت تیاریاں کی جا رہی ہیں میڈیا ٹاک کے لیے۔ اور حیرت انگیز طور پر بات یہ دیکھنے میں آ رہی ہے کہ اب سے کچھ دیر قبل تک جو رہنما یہاں نظر نہیں آ رہے تھے، اب وہ تمام رہنما بھی یہاں پر جلوہ گر ہو گئے ہیں، اور اب وہ زین ہمارے نمائندے ہمیں اپڈیٹ کریں، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، اپنے ناظرین کو